क्या आपके गले में भी मुस्तकिल बलगम का एहसास रहता है? क्या आपको भी बार बार गला साफ करने की जरूरत महसूस होती है? नाक बंद रहता है? खाने के बाद गले में जलन होती है? या खांसी और खराटों ने आपकी जिंदगी मुश्किल कर दी है? तो परेशान ना हो, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक यही है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर इरशाम और आज हम बात करेंगे बलगम के बारे में, जानेंगे उसका इलाज और जानेंगे उन 3 बड़ी वजूहात के बारे में जो अक्सर बलगम का सबब बनती हैं। मैं इस वीडियो में हर वो टॉपिक कवर करने की कोशिश करूंगा जो जानने के बाद आपको इस मसले का दोबारा सामना नहीं करना पड़ेगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जब आप एंटीबायोटिक्स लेते हैं स्पेशली किसी वायरल इन्फेक्शन के लिए, तो ये एंटीबायोटिक्स इन्फेक्शन को खत्म करने के साथ साथ कई साइड इफेक्ट्स का सबब भी बनती हैं। ये आपके जिस्म में मौजूद फ्रेंडली बैक्टीरिया को खत्म कर देती हैं जो आपके इम्यून सिस्टम यानी मुदाफियाती निज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इन फ्रेंडली बैक्टीरिया के खत्म होने की वजह से आपके जिस्म में फंगल इन्फेक्शंस के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये फंगस अब आपके पूरे जिस्म में भी फैल सकती है जो पहले बैक्टीरिया के होने की वजह से कंट्रोल में रहती थी। इसके अलावा साइनसेस की प्रॉब्लम भी शुरू हो सकती है, जैसे नज़ला या नाक की कैविटीज में सोजन जो आपके नाक को बंद करती हैं और सर दर्द का सबब भी बनती है। तो देखें, एक मामूली वायरल इन्फेक्शन को खत्म करते हुए आप एक बहुत बड़े मसले में फंस जाते हैं। इसके बाद आपको इससे भी स्ट्रॉन्ग एंटीबायोटिक्स लेनी पड़ती हैं जो आपके मसले को और गंभीर करती हैं और आपके इम्यून सिस्टम को और ज्यादा वीक करती हैं। हम एक एक करके इन सब पे बात करेंगे और जानेंगे कि कैसे भारी अद्वियात और हैवी एंटीबायोटिक्स लिए बगैर आप अपनी बलगम के मसले को खुद हल कर सकते हैं। नंबर 1 पे बात करेंगे GERD के ऊपर, गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज। इस बीमारी में आपके मैदे का ऊपरी वाल सही से बंद नहीं हो पाता, जिसकी वजह से मैदे का तेजाब खुराक की नाली में बार बार आता है। ये तेजाब गले में जलन और रेशे का सबब बनता है, जिससे बार बार गला साफ करने की जरूरत महसूस होती है। अक्सर लोग इस मसले का शिकार होते हैं लेकिन वो इस मसले को सही से समझ नहीं पाते और उन्हें एंटासिड्स यानी मैदे की तेजाब कम करने वाली दवाइयों पे लगा दिया जाता है जो कि इस मसले को और ज्यादा करती हैं, क्योंकि ये गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज का असल सबब मैदे में तेजाब का कम पैदा होना है, ना कि ज्यादा पैदा होना। तो अगर आप एंटासिड्स लेंगे या मैदे में तेजाब कम करने वाली गोलियां इस्तेमाल करेंगे तो ये मसला बद से बदतर होता जाएगा। अगर आपकी बलगम आपके मैदे की वजह से पैदा हो रही है तो उसको जानने का आसान हल ये है कि आप बीटेन हाइड्रोक्लोराइड कैप्सूल्स का इस्तेमाल शुरू कीजिए। आप दिन में 3 से 5 कैप्सूल्स इस्तेमाल कर सकते हैं खाने से पहले। इसके अलावा आप एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, यानी सेब का सिरका। आपको करना ही है कि आपको 2 चम्मच सेब का सिरका आधे कप पानी में हल करके हर खाने से पहले 2 या 3 बार पीना है। अगर तो आपके मसाइल मैदे की वजह से हैं तो आप बहुत बेहतरी महसूस करेंगे ये 2 तरीके इस्तेमाल करने के बाद। ये मैदे में तेजाबियत के लेवल को बैलेंस करता है और महंगे इलाज जैसे कि एंडोस्कोपी वगैरह से बचाता है, तो आप ये अपने घर पे ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको खाने के बाद गैस, बदहजमी या इनडाइजेशन की शिकायत रहती हैं तो ये भी एक वाज़ेह इशारा है कि आपका मैदा ही आपकी बलगम के मसले का सबब है। दूसरा मुमकिन सबब पोस्ट नेजल ड्रिप हो सकता है। ये वो कंडीशन है जिसमें नाक का रेशा हल के पिछले हिस्से में गिरता है और आपको बार बार गला साफ करने और खांसी करने की जरूरत महसूस होती है। ये किसी बैक्टीरियल, वायरल या फंगल इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है या ये किसी बायोफिल्म्स की वजह से भी हो सकता है। हमने बायोफिल्म्स के ऊपर डिटेल में अपनी पिछली वीडियो में बात की थी, उम्मीद है आपने वो वीडियो देखी होगी। बायोफिल्म्स असल में फ्रेंडली बैक्टीरिया की एक कॉलोनी का नाम है जो हमारे जिस्म में मुख्तलिफ जगहों पर पाई जाती है। ये फ्रेंडली बैक्टीरिया अपने आप को कवर करने के लिए एक स्लाइमी स्ट्रक्चर में रहते हैं जिसे बायोफिल्म्स कहा जाता है। ये इनका प्रोटेक्शन मैकेनिज्म है जिसकी वजह से ये एंटीबायोटिक्स और हमारे इम्यून सिस्टम से भी बचे रहते हैं। इस पोस्ट नेजल ड्रिप की वजह से आपकी नाक अक्सर बंद रहती है, आप रात को खराटे लेते हैं। ये मसला आमतौर पर एंटीबायोटिक्स के इस्तेमाल के बाद बढ़ जाता है। आपने पिछले कुछ अरसे में अगर कोई एंटीबायोटिक इस्तेमाल की हो तो आपने महसूस किया होगा कि 5 या 6 महीनों के बाद आपके बलगम के मसाइल ज्यादा बढ़ गए हैं। तो ये बलगम वजह हो सकती है उन बायोफिल्म्स का जिन्होंने रेजिस्टेंस पैदा की उस एंटीबायोटिक के खिलाफ। अगर ये पोस्ट नेजल ड्रिप इन्फेक्शन बैक्टीरिया की वजह से हो तो बलगम पीला या सब्ज होगा, और अगर ये वायरल की वजह से हो तो ये शफाफ या सफेद होगा। लेकिन ये क्लियर नहीं है। अक्सर ऐसे होता है कि इन्फेक्शन में दोनों माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इन्वॉल्व होते हैं जिसकी वजह से अक्सर बलगम का रंग बदल जाता है। अगर ये मसला हल्का है तो आप सिर्फ नमकीन पानी या सलाइन सोल्यूशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं इसके लिए समुद्री नमक या सी साल्ट को रिकमेंड करूंगा। इसके लिए आप नेटी पॉट का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक छोटा सा इक्विपमेंट है जो इजीली किसी भी फार्मेसी या मेडिकल स्टोर में मिल जाता है।
آپ اس کی مدد سے سلائن سولوشن ایک نوسٹرل ایک نتنے سے گزار کر دوسرے نتنے سے نکال سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کی ناک کی مکمل صفائی ہوگی۔ نیٹی پاڈ کے اوپر بہت ساری ویڈیوز اویلیبل ہیں جس میں آپ اسے آسانی سے استعمال کرنے کا طریقہ آسانی سے سیکھ سکتے ہیں۔ نمک ایک بہت اچھا اینٹی مائکروبیل ہے، یہ اینٹی فنگل ہے، یسٹ کو ختم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ وائرل انفیکشنز میں یہ بہت مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ یہ بایو فلمز کو انر میمبرین پہ چپکنے سے روکتا ہے، اور یہ سولوشن آپ ایزیلی گھر میں بھی بنا سکتے ہیں۔ آپ کو صرف ہاف ٹی اسپون آدھا چمچ نمک ایک کپ نیم گرم پانی میں حل کرنا ہے اور اس سے اپنے ناک کو اچھے سے دھونا ہے۔ یہ آپ کے پوسٹ نیزل ڈرپ انفیکشن کو حل کرنے میں کافی مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ ایک اور بہت کارآمد اور افیکٹو طریقہ ہے بیبی شیمپو۔ ریگولر شیمپو اس لیے نہیں کہ وہ بہت ہارڈ ہوتا ہے، اس میں بہت سارے کیمیکلز ہوتے ہیں جو آپ کی ناک کی میمبرین کو اریٹیٹ کر سکتے ہیں، انفلیمیشن کاز کر سکتے ہیں، لیکن بیبی شیمپو اتنا ہارش نہیں ہوتا۔ آپ کسی بھی برانڈ کا بیبی شیمپو استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ کو صرف 2 چائے کے چمچ 2 ٹی اسپونز بیبی شیمپو کو 4 کپ پانی میں حل کرنا ہے اور اس سے اپنے ناک کو اچھے سے دھونا ہے۔ یہ سائنسز میں جمے ہوئے ریشے کو ڈیزالو کر دے گا، اس کو لوز کر دے گا۔ اس کے علاوہ آپ اسی سولوشن میں نمک بھی ڈال سکتے ہیں، اس سے یہ اور افیکٹو ہو جائے گا اور آپ کو زیادہ فائدہ ملے گا۔ پائیوڈین کا استعمال آپ کر سکتے ہیں، ایک حصہ پائیوڈین اور ایک حصہ پانی، مطلب آپ نے اسے 50% پانی کے ساتھ ڈائلیوٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کاٹن برڈز کی مدد سے اس سولوشن کو دونوں نتنوں میں لگائیں، اس سے آپ ناک کو صاف کیجئے۔ آیوڈین ایک بہت سٹرونگ اینٹی مائکروبیل ہے جس کی وجہ سے آپ کے سائنس میں جمع ہوا ریشہ ڈیزالو ہو جائے گا۔ اس سولوشن کے بچے ہوئے حصے سے آپ غرارے بھی کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے حل کے پچھلے حصے تک اس سولوشن کو براہ راست پہنچا سکتے ہیں۔ تقریباً 30 سیکنڈز تک غرارے کریں اور اس کے بعد تھوک دیں۔ آپ یہ عمل دن میں 2 بار کر سکتے ہیں۔ آپ چند بار یہ عمل کریں گے تو آپ کو بہت فرق محسوس ہوگا۔ اگر یہ مسئلہ کسی الرجی کی وجہ سے ہے تو ضروری ہے کہ آپ اپنے امیون سسٹم کو سٹرونگ کیجئے۔ ڈیفرنٹ ریسرچز میں یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ اگر آپ طویل روزہ رکھتے ہیں تقریباً 12 گھنٹے کا تو آپ کا امیون سسٹم بہت امپروو ہو جاتا ہے، یہ بہت سٹرونگ ہو جاتا ہے، یہ آپ کو ڈیفرنٹ بیماریوں سے بچانے میں مدد کرتا ہے۔ تو آپ یہ کیجئے۔ کھانے کی الرجی کی بات کریں تو سب سے عام الرجی جس چیز کی وجہ سے ہوتی ہے وہ ہے ڈیری مصنوعات، دودھ اور دودھ سے بنی ہوئی چیزیں۔ آپ ان کو اوائڈ کیجئے۔ اکثر لوگ جب ڈیری مصنوعات کو چھوڑتے ہیں تو ان کی بلغم کا مسئلہ بہت کم ہو جاتا ہے۔ امیون سسٹم مضبوط کرنے کے لیے آپ لہسن کا استعمال کر سکتے ہیں۔ لہسن کو آپ کھانے کے ساتھ یا کھانے کے بغیر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ دن بھر زیادہ سے زیادہ لہسن کھائیے۔ یہ بہت افیکٹو اینٹی مائکروبیل، اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی وائرل پراپرٹیز رکھتا ہے۔ یہ یسٹ اور اینٹی فنگل پراپرٹیز بھی رکھتا ہے۔ یہ آپ کی بلغم کے مسائل کو حل کرنے میں کافی مددگار ثابت ہو سکتا ہے اور اس سے آپ کا امیون سسٹم بھی بہت امپروو ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ چینی سے پرہیز کیجئے۔ چینی ان مائکروبز کے لیے فوڈ کا کام کرتی ہے جس کی وجہ سے آپ کے بلغم کے مسائل، میوکس کے مسائل بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ آپ کچھ دنوں کے لیے چینی کا بائیکاٹ کریں، آپ اپنے علامات میں بہت بہتری محسوس کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ہمیشہ 3 سپلیمنٹس کی بات کرتا ہوں، وائٹامن سی، وائٹامن ڈی اور زنک کا ڈیلی استعمال۔ یہ معلوم کرنا بہت ضروری ہے کہ بلغم پیدا کہاں سے ہو رہی ہے، یا آپ کے سائنسز میں ہے، یا آپ کے حلق میں ہے، یا یہ آپ کے معدے کی وجہ سے اوپر آ رہی ہے۔ مسئلے کی جڑ تک پہنچنا بہت ضروری ہے اور یہی اس ویڈیو کا بنیادی مقصد ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کی معلومات میں بہت اضافہ ہوا ہوگا اور آپ ان طریقوں پر عمل کر کے اپنی بلغم کے مسئلے کو کافی حد تک حل کر لیں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ انہیں بھی وقت بہ وقت ڈیفرنٹ ہیلتھ ٹاپکس کے اوپر ویڈیوز ملتی رہیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، ہنستے مسکراتے رہیے۔ اللہ حافظ۔